रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, मेरी प्यारी बहनों, आज मैं जो आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ, हमल ना होना यानी कि प्रेगनेंसी ना हो पाना किन किन वजूहात से होता है। उनमें बहुत सी वजूहात पाई जाती हैं। बहुत सी ख़वातीन को PCOS होता है, बहुत सी ख़वातीन हैं जिनको वर्म में सोजिश है, बहुत सी ख़वातीन हैं जिनके एग्स सही नहीं बन पा रहे, और बहुत सी ख़वातीन हैं कि उनको ये मालूम ही नहीं कि उनकी सब रिपोर्ट सही होने के बावजूद वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही, तो उनमें विटामिन डी की कमी है। ये एक ऐसी बात है कि जिसको कबूल करना ज़रा मुश्किल है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से विटामिन डी की कमी प्रेग्नेंट ना होने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करती है। तो विटामिन डी की अच्छी मिकदार होना ही आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में मदद देता है। तो आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आपने इसको शुरू से एंड तक खुद भी देखना है और अपने प्यारों के साथ लाजमन शेयर करना है कि ताकि किसी दूसरी खातून में या किसी दूसरी बहन में अगर ये मसला है तो वो फ़ौरन अपने ऊपर तवज्जो दें और इस कमी को फ़ौरन पूरा करें और अल्लाह के हुक्म से वो प्रेग्नेंट हो जाएं। अल्लाह पाक उनको नेक साले औलाद अता फरमा दें। दुआ करते हैं सबसे पहले कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी तरफ आने वाली तमाम मुसीबतों और परेशानियों को अपनी रहमत से दूर कर दे। अल्लाह तबारक व तआला ख़ास फजल व करम करके उन तमाम लोगों को जो औलाद की नेमत से महरूम है, अल्लाह पाक नेक साले औलाद अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम लोगों को जो किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला हैं, अल्लाह पाक उनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। आमीन सुम आमीन। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश होती है कि आप शुरू से एंड तक लाजमी देखें। नंबर 2 ये कि आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक आप मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं, मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। याद रखिए कि सब्सक्राइब कर देने के साथ साथ जो बेल नोटिफिकेशन का जो बटन बना हुआ है, जो बेल बनी हुई है, उसको प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर टिक लगा दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच सके। और जहां आप दुआओं में अपने लिए औलाद के लिए सवाल करते हैं, नमाज़ों में अल्लाह से मांगते हैं, किसी भी किस्म के वज़ाइफ करते हैं, अल्लाह से औलाद मांगते हैं, तो आप उन तमाम लोगों के लिए भी औलाद के सवाल कीजिएगा जो अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हैं, किसी किस्म की परेशानी में मुब्तला हैं, किसी बीमारी में मुब्तला हैं। अल्लाह पाक उनकी परेशानियों बीमारियों को दूर करके उनको औलाद की नेमत अता फरमाए। तो आज जो वीडियो है वो विटामिन डी की कमी की वजह से प्रेग्नेंट ना होने की जो वजह है उसके लिए मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो विटामिन डी को जो अच्छी मिकदार है प्रेग्नेंट होने में वो बहुत ज़्यादा मददगार साबित होती है। विटामिन डी की कमी की जो शिकार लोग हैं, जो अफराद हैं, उनमें ज़्यादातर हड्डियों की कमज़ोरी होती है, दर्द होता है उनको जिस्म में, दमा होता है, दांतों के बहुत से उनको अमराज होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा मोटापा हो जाता है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है और डिप्रेशन जैसी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। बिला वजह उनको किसी न किसी बात से डिप्रेशन हो जाता है, जो कि आम तौर पर आम हालात में एक नॉर्मल बंदे के लिए वो बात इतनी इम्पोर्टेंट नहीं होती जितनी कि इस बंदे के लिए होती है जो उसको परेशानी में मुब्तला कर रही है, जिनको विटामिन डी की कमी है। तो ये तमाम जो सिम्टम्स हैं ये उन बंदों में पाए जाते हैं कि जिनको विटामिन डी की कमी होती है। ताहम आप एक नई तहकीक भी आई है कि विटामिन डी की जो किल्लत है उसका एक बड़ा नुकसान उन ख़वातीन को है कि जो प्रेग्नेंट होना चाह रही हैं लेकिन उनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही। वैसे भी जो माहिर सेहत हैं वो कहते हैं कि मोटापे का जो शिकार अफराद हैं और इसके अलावा जो प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहती हैं उनको विटामिन डी की एक बहुत ज़्यादा मिकदार दरकार होती है, जो इन बीमारियों की वजह बनती है। अब विटामिन डी को हासिल किस तरह करना है, बहुत सी ऐसे फल हैं, ग़िज़ाएँ हैं, दवाइयाँ हैं, मार्केट में अवेलेबल हैं, ताहम फिर भी इसका एक अहम ज़रिया जो है वो धूप को भी समझा जाता है। तो आप अगर सुबह की वॉक को अपना मामूल बनाती हैं तो आप फजर की नमाज़ अदा करने के बाद अगर वॉक करने निकलते हैं, चहलकदमी करते हैं,
تو آپ جو ہے وہ اچھے طریقے سے اس دھوپ کو حاصل کر سکتے ہیں جو کہ بالکل ابتدائی کرنیں ہوتی ہیں، اس میں بہت اچھی مقدار وٹامن ڈی کی پائی جاتی ہے۔ اب بہت سی خواتین ہیں جو چڑچڑے پن کی شکار ہیں، اپنی غذا کا خیال ہی نہیں رکھ پاتی، وہیں وہ پھر یہ بھی کرتی ہیں کہ وہ دھوپ میں بیٹھنے سے بھی گریز کرتی ہیں، دھوپ میں بیٹھنا بھی ان کو پسند نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ان میں وٹامن ڈی کی مزید کمی ہو جاتی ہے۔ تو چونکہ سردیوں کا موسم ہے، دھوپ ویسے بھی انسان کو پسند آتی ہے، گرمیوں میں تو ویسے ہی بہت گرمی ہوتی ہے، ہم دھوپ نہیں لے پاتے، لیکن سردیوں میں بہت ہی زیادہ یہ ہمارے لیے ایک بینیفٹ ہے کہ ہم دھوپ کو اچھے طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں، اپنی جسم کے اندر کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ میڈیسن بھی لیں، آپ پھل فروٹ بھی کھائیں، آپ اچھی خوراک بھی لیں، جن تمام چیزوں میں وٹامن ڈی پایا جاتا ہے ان تمام چیزوں کو استعمال کریں۔ جن لوگوں میں وٹامن ڈی کی کمی تھی، ان میں ایسی خواتین کے جن کا حمل بار بار ضائع ہو جاتا ہے، ان میں بھی وٹامن ڈی کی کمی پائی جاتی ہے، جن کا ابورشن ہو جاتا ہے بغیر کسی وجہ کے، تو ان میں بھی وٹامن ڈی کی کمی پائی جاتی ہے۔ ڈاکٹرز نے حالیہ ایک ریسرچ کی کہ جس میں انہوں نے ایسی خواتین کے اوپر ریسرچ کی کہ جن میں وٹامن ڈی کی کمی نہیں تھی، ان میں وٹامن ڈی بہت اچھی مقدار میں پایا جا رہا تھا، تو نہ تو ان کو کنسیو کرنے میں کوئی مسئلہ ہوا، نہ ان کو ڈیلیوری میں کوئی مسائل پیش آئے، اور نہ ہی ان کو ڈیلیوری کے بعد دوبارہ کنسیو کرنے میں کوئی مسئلہ پیش آیا۔ لیکن وہ خواتین کے جن کو وٹامن ڈی کی کمی تھی، پہلے تو ان کو کنسیو ہی مشکل سے ہوا، بہت سی میڈیسن یوز کرنے کے بعد، علاج کروانے کے بعد ان کو کنسیو ہوا، اور اس کے بعد ان کا ایبورشن ہو جاتا ہے، اور ایبورشن کے بعد دوبارہ کنسیو بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک ایسی وجہ ہے کہ ان خواتین کے تمام ٹیسٹ کیے گئے تو پتہ چلا کہ ان میں وٹامن ڈی کی مقدار بہت کم ہے۔ اس طرح وٹامن ڈی کی تجویز دی جاتی ہے ان خواتین کو کہ جن کا بار بار مسکیریج ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ وٹامن ڈی حاصل کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کے اندر یہ بیماری ختم ہو سکے۔ تو آج کی ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنا وٹامن ڈی لیول چیک کروائیے، اور اگر آپ میں وٹامن ڈی کی کمی ہے اور آپ کنسیو نہیں کر پا رہی تو اپنے وٹامن ڈی کو حاصل کرنے کی کوشش کیجیے۔ سردیوں کا موسم ہے، زیادہ سے زیادہ اورنجز کھائیے اور اورنج کا جوس پیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ اورنج کے ساتھ کیرٹس کو بھی شامل کر لیں، گاجر اور کینو کا جوس مکس کر کے اگر آپ روزانہ ایک گلاس پیتی ہیں تو یہ اچھا سورس ہے وٹامن ڈی کا۔ کینو کو کھائیے، دھوپ میں بیٹھیے، دھوپ لیجیے، وٹامن ڈی کی اگر آپ دوائیاں کھا سکتی ہیں تو آپ دوائیاں استعمال کیجیے۔ اس کے علاوہ فش کو کھائیے، اور اس کے علاوہ آپ انڈے کی جو ہے زردی اس کو کھائیے، چیز کا استعمال کیجیے۔ مشرومز ہیں جس میں وٹامن ڈی بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے، آپ اس کا استعمال کیجیے۔ اس کے علاوہ میں آپ کا مشورہ دوں گی کہ جب آپ اپنی رپورٹ کروا لیں تو قریبی ڈاکٹر سے ضرور وٹامن ڈی کی کمی پورا کرنے کے لیے کوئی میڈیسن یا کوئی بھی ان سے ریکمنڈیشن لیجیے کہ آپ کو کیا استعمال کرنا چاہیے اور کیا نہیں۔ تو میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک میری تمام بہنوں کو جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اولاد کی نعمت عطا فرمائے، اور کوشش کروں گی کہ اس طرح کی ویڈیوز لے کر آؤں، اس طرح کی ویڈیوز بناؤں کہ جس میں پریگننسی ہونے کے چانسز زیادہ کس طرح سے ہو سکتے ہیں، کون سی ایسی چیز ہے جو پریگننٹ ہونے میں مدد کرتی ہے اور اس کی کمی جو ہے وہ آپ کو پریگننسی کنسیو نہیں ہونے دیتی، میں آپ کے لیے یہ لازمی لے کر آؤں گی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، انفارمیٹیو لگی ہے۔ آپ خود بھی اپنا وٹامن ڈی لیول چیک کروائیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کر کے ان کو بھی اس کا مشورہ دیجیے۔ انشاءاللہ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔